बेशरम है ये लोग, सब पॉलिटिकल पार्टीज, ऑल पॉलिटिकल पार्टीज जो उनके लीडर्स हैं, हिम्मत नहीं है उनको आज भी सच बोलने के लिए। इखवान की जूते की मेहरबानी से आज यहाँ ये है सब कुछ, कुकपरे की जूते की मेहरबानी से आज कोई नेशनलिज्म के पाठ पढ़ रहे हैं ना लोग। हमें कोई नहीं नेशनलिज्म के बारे में सिखाएगा, हमें इसकी शिक्षा नहीं चाहिए। हमने बहुत सारे लोगों को नेशनलिज्म समझाया, सिखाया है। आई एम नॉट बी टीम ए या बी टीम या सी टीम ऑफ एनीबॉडी, आई एम द टीम ऑफ माई ओन पीपल। हमने अपने लोगों को बोल दिया आज जो हमारे हित में होगा, हमारे लोगों के बांडीपोरा डिस्ट्रिक्ट बांडीपोरा के हित में होगा, उस पे हम काम करेंगे, उसको जान के हम वोट देंगे। उस्मान को कोई डिक्टेट नहीं कर सकता है, कोई भी होगा वो मुझे डिक्टेट नहीं कर सकता है। जहां मुझे नेशनल इंटरेस्ट के लिए लगेगा कि ये वोट इस पार्टी या इस जगह जाना चाहिए, इस इंसान को जाना चाहिए, वहां मैं लोगों को बोलूंगा इस पे गौर कीजिए, देखिए हमारे और मुल्क और जम्मू कश्मीर के इंटरेस्ट में। हमारे प्रेसिडेंट ने बोला कि हम बारामूला से इलेक्शन नहीं, वहां हम कमजोर है, वहां हमारा वजूद ही नहीं है। हमारे जो सेकंड इन कमांड जो मीर साहब, क्योंकि पार्टी में तो दो इंसान है, वो तो बहुत सुलझा हुआ सियासतदान है, बहुत ज्यादा, गुलाम हसन मीर साहब, उन्होंने डिसाइड, उनका भी वोट देंगे। उन्होंने कहा हम तो है ही नहीं, उन्होंने कहा बारामूला में हमारा है नहीं, क्यों बारामूला में लड़े, अगर नहीं लड़ा तो वो हम मुझे क्यों बोलेंगे आप किसी को वोट डालो। मैं उमर साहब की बात को सेकंड करता हूं, जब उन्होंने कहा बीजेपी को दम ही नहीं यहाँ इलेक्शन लड़ने का। उन्होंने तो अपने पार्टी को बर्बाद किया, यहाँ 10 साल बर्बाद किए यहाँ, तो मैं उसे एक्सपेक्ट क्या करूं कि कल मेरे रेस्क्यू पे आ जाएंगे। वो अपने लोगों के नहीं है जम्मू कश्मीर के अंदर। उन्होंने वही किया जो कांग्रेस यहां करता था। कांग्रेस और बीजेपी में फर्क क्या है? उस्मान साहब, मैं आपका बहुत ही मशकूर हूं। आपने वक्त रात के 11:30 बजने को हैं, आपने वक्त दिया है पी न्यूज़ से बात करने के लिए। उस्मान साहब, देर गई शाम यहाँ मकामी न्यूज़ पेपर्स में ये खबर आई है कि आपने बताया कि मैं लोगों का एजेंट हूँ, मैं लोगों के लिए काम करता हूँ, लोगों की बेहबूदी के लिए काम करता हूँ, मैं किसी के इशारे पर किसी के एजेंट बनकर वोट नहीं दूंगा। क्या आप इसका खुलासा करेंगे? इसका क्या मतलब हो सकता है, जबकि अपनी पार्टी ने शायद अलायंस की है सजाद गनी लोन साहब के साथ? देखिए, अभी जहां तक अलायंस का सवाल है, अभी कोई बाज़ाब्ता तौर पर अलायंस का ऐलान नहीं हुआ है। जिस दिन अलायंस का ऐलान होगा उस दिन पता चलेगा, उस दिन हम डिसाइड करेंगे हम क्या करेंगे, हम अपने लोगों को क्या बताएं किसको वोट डालें। देखिए, मैंने हमेशा नेशनल इंटरेस्ट में काम की है और आज के बाद भी मरते दम तक नेशनल इंटरेस्ट के लिए काम करूंगा। ये बेड़ा जब मैंने पहले इलेक्शन 96 असेंबली इलेक्शन लड़ा, उससे लेकर आज तक हमने अपने स्टांस में कोई चेंज नहीं की है। बाकी लोगों ने गिरगिट की तरह अपने रंग बदले और आज उस चीज़ पे आए जो हमने 96 में जस्टिफाई किया है, जो हम 96 में बात बोल रहे हैं। इसलिए हमने कहा हम किसी के एजेंट नहीं है। मैं हर जगह हर वक्त तकरीर में कहता हूँ, मुझे किसी का एजेंट पैंट नहीं करना है, मैं किसी का एजेंट नहीं हूँ। मैंने बार बार कहता हूँ मैं जम्मू कश्मीर के लोगों का एजेंट हूँ, मैं अपने लोगों का एजेंट हूँ, मैं बांडीपोरा के लोगों का एजेंट हूँ, जिनकी मेहरबानियों की वजह से मैं इस कुर्सी पे पहुंचा हूँ। मैं कैसे भूल जाऊंगा कि मैं किसी और का एजेंट बनूं, किसी और का डिक्टेशन लूं जम्मू कश्मीर बांडीपोरा के हवाले से कि आप उनको इस तरफ मोड़िए। जो मुझे वो लोग कहेंगे, मैंने आज मीटिंग बुलाई थी, वहाँ तमाम हल्का प्रेसिडेंट, मैंने अपने असेंबली सेगमेंट, बांडीपोरा असेंबली सेगमेंट नाइदका से लेके बांडीपोरा तक, उन सबको बुलाया था, उन सबको बोला कि आप भी मशवरा करो हमें क्या सूट करता है, क्योंकि मुझे नहीं लग रहा अपनी पार्टी शायद इलेक्शन लड़ेगी, क्योंकि हमने 4-5 साल से खून पसीना एक करके इस पार्टी को बनाया है। आज अपनी पार्टी जब इलेक्ट्रोल पॉलिटिक्स से हटेगी तो जाहिर सी बात है लोगों हम पे सवाल आता है, लोग हमें सवाल करते हैं। हमारे लोग जो हमारे साथ जुड़े हैं उस वक्त में जब उनने बदनामी अपने सर पे ली है, जब उन्होंने ये अपने सर पे ली, जैसे हमने ही 370 को तोड़ा था, जैसे हमने ही रियासत को तोड़ा था, जैसे हमने ही 35 को तोड़ा था, वो बदनामी हमारे उन साथियों ने अपने सर पे ली और निकल पड़े उस सफर पे। आज हम कहेंगे कि हम इलेक्टोरल पॉलिटिक्स में इंटरेस्टेड नहीं है, इसलिए हम अपने उन लोगों के पास जवाब दे हैं जिन्होंने मेरे साथ 96 से जमहूरियत का सफर, जमहूरियत का झंडा लेके, डेमोक्रेसी का एजेंडा लेके नेशनल इंटरेस्ट में काम किया है। इसलिए उस्मान को कोई डिक्टेट नहीं कर सकता है, कोई भी होगा वो मुझे डिक्टेट नहीं कर सकता है। जहां मुझे नेशनल इंटरेस्ट के लिए लगेगा कि ये वोट इस पार्टी या इस जगह जाना चाहिए, इस इंसान को जाना चाहिए, वहां मैं लोगों को बोलूंगा इस पे गौर कीजिए, देखिए हमारे और मुल्क और जम्मू कश्मीर के इंटरेस्ट में। अपनी पार्टी ने 2 कैंडिडेट साउथ और श्रीनगर में अपनी पार्टी ने कैंडिडेट उठाया, नॉर्थ में नहीं उठाया है। तो वोट पॉलिटिक्स में है ना आप, अगर अपनी पार्टी नॉर्थ में कैंडिडेट नहीं उठाते हैं तो उस्मान साहब के जो फॉलोवर्स है, वोट है जो उस्मान साहब पे इत्माद करते हैं,
تو پھر عثمان صاحب کا ووٹ کہاں جائے گا؟ دیکھو ابھی ہوا میں سب کچھ ہے. ہم نے 2 جگہ کینڈیڈیٹ اٹھائے ہیں. اگر ہم اپنی پارٹی کی اسٹرنگتھ دیکھیں تو نارتھ میں سب سے زیادہ اسٹرنگتھ ہماری ہے. مجھے نہیں لگ رہا سری نگر میں ہماری اتنی اسٹرنگتھ ہے. مجھے نہیں لگ رہا اننت ناگ ساؤتھ کشمیر میں ہماری اسٹرنگتھ اتنی ہے. ہم نہ الائنس میں ابھی کہہ سکتے ہیں ہمیں گلے کی ہڈی ہے, نہ ہم اوپنلی لوگوں کو کہتے ہیں الائنس ہے بی جے پی کے ساتھ, نہ ہم کہتے ہیں بی جے پی کے ساتھ نہیں ہے. کہیں نہ کہیں ہم کو تو بیٹھنا پڑے گا. ہم جنت اور جہنم کے بیچ میں نہیں بیٹھ سکتے ہیں. ہم نے لوگوں کو بولنا ہے کہ ہم بی جے پی کے ساتھ ہیں, یا بولیں گے ہم بی جے پی کے ساتھ الیکشن نہیں لڑ رہے ہیں. یہ فیصلہ کیے بغیر ہم کہہ رہے ہیں 2 جگہ اٹھایا, پھر تیسری جگہ کیوں نہیں اٹھایا اگر ہم الائنس میں نہیں ہیں؟ اگر الائنس میں ہے تو ہماری پارٹی کو ہمارے اسپوکس پر کہنا چاہیے. ایک اور بات ہے کہ جب محترم الطاف بخاری صاحب کی جو پارٹی کا آپ کا صدر ہے, انہوں نے ایک بیان دیا تھا کہ ہم 5 جگہوں پہ, مطلب 5 جو لوک سبھا سیگمنٹس ہے وہاں پہ کینڈیڈیٹ کھڑا کریں گے. تو اس کے بعد کیا ہوا؟ اس کے بعد نارتھ میں کوئی کینڈیڈیٹ نہیں ہے, یا کیا آپ کو پارٹی یہ کہتی ہے کہ نارتھ سے اب کینڈیڈیٹ نہیں ہوگا؟ ایک تو پہلے یہ ہم نے 5 جگہ اٹھانے کو کہا, ہم 5 جگہ اٹھا نہیں پائے. سب سے پہلی بات ہماری یہ ہے, ہم نے لوگوں کو صحیح اس وقت نہیں بتایا. ہم نے کہا 5 کے 5 جگہوں پہلے چلو, پولیٹیکل پارٹی میں یہ ہوتا ہے کہ بولتے کچھ ہیں کرتے کچھ ہے. نمبر 2 ہم نے بولا, ہم نے 2 جگہوں پہ اٹھایا. اب کشمیر میں ہم ڈسٹرکٹ ہوئے, ٹھیک ہے ہماری اسٹرنگ زیادہ کشمیر میں اپنی پارٹی کے. تیسرا بارامولہ کے بارے میں نے کبھی نہیں بولا, وہاں غلام حسن میر ہے, اس کو کیوں نہیں الیکشن لڑایا؟ وہاں محمد دلاور میر ہے, اور الطاف صاحب نے تو بانڈی پورہ میں اعلان بھی کر دیا. انہوں نے بانڈی پورہ کے لوگوں نے انہوں نے ایکسیپٹ کیا تھا کہ الطاف صاحب بارامولہ سے الیکشن لڑیں گے. ہم اس چیز کو تیار لے کے, تو مجھے ذاتی طور مجھے نہیں پتا ہے کہ کیا ہے, کس کو بنا ہے. اب باقی جگہوں پہ بتایا ہوگا لیکن مجھے نہیں پتا ہے. لیکن ہم یہ سمجھ کے چل رہے تھے, اپنے لوگوں کو تیار کیا تھا کہ ہم باضابطہ الیکشن لڑیں گے. جتنا ہارنا ہی سب کچھ نہیں ہوتا ہے. یہ ہوتا ہے کہ ہم نے اپنی اسٹرنگتھ دکھانی ہے کہ ہم کتنے پانی میں ہیں. یہاں سے یہ ہو رہا ہے کہ اسمبلی الیکشن ہوگا, تو اگر اسمبلی الیکشن ہے اس کے لیے ہمارا سیمی فائنل تھا. جب ہم سیمی فائنل سے ہی پہنچے نہیں سیمی فائنل میں, تو ہم فائنل کو کیسے لے جائیں گے؟ مجھے نہیں سمجھ رہا ہے کہ ہم کون سی پالیٹکس کر رہے ہیں. کیا پالیٹکس 4 سال میں ہم کیا یہ سمجھ سکتے ہیں؟ لوگ یہ, ہماری پارٹی کے لوگ یہ سمجھ رہے تھے کہ ہم 7 سمندر پار کریں گے. 4 سال میں جو ہم نے بڑھایا, بہت کچھ کیا ہے. آپ پارٹی کے اچھے رینک میں, پارٹی میں آپ نائب صدر ہیں, الطاف بخاری صاحب صدر ہیں, آپ نائب صدر ہیں, غلام حسن سینئر نائب صدر ہیں, جنرل سیکرٹری, 4-5 لوگ اب ٹاپ پہ ہیں. وہاں ہے, آپ اس پہ بات نہیں کرتے ہیں. نہیں وہاں ہے, میر صاحب ہے, غلام حسن میر صاحب ہے, الطاف صاحب ہے, اس میں کوئی دور ہے. پارٹی کے عہدیدار وہ ہیں. آپ اس پہ ڈسکشن نہیں کرتے ہیں, میٹنگ نہیں کرتے ہیں, کیا ہے, کیا آپ میٹنگز میں نہیں جاتے ہیں؟ اور بڑھیا آگے جہاں عثمان صاحب, اگر آپ مجھے اجازت دیں گے, میں ایک معصومانہ سوال کروں گا آپ سے کہ جب 2 کینڈیڈیٹ کا نام لیا گیا ہے کہ ہم جب کینڈیڈیٹ کا اناؤنسمنٹ ہوئی ہے, تب بھی کچھ صحافی نے یہ سوال اٹھایا, دلاور میر صاحب سے پوچھا گیا کیونکہ آپ اس وقت موجود نہیں تھے اس میں, جبکہ تمام لیڈرشپ جو اپنی پارٹی کی ہے اس میں 2-4 لوگ نہیں تھے, اس میں آپ بھی نہیں تھے. تو اس پہ یہ بتایا گیا کہ آپ کے کوئی بانڈی پورہ میں کسی ورکر کی تعزیت ہوئی ہے, آپ اس میٹنگ میں تھے. اس پہ قسم بھی کھائی ہے انہوں نے, ظفر اقبال منہاس صاحب نے. تو لیکن اس کے بعد اختیار پارٹی میں بھی آپ نہیں تھے. کیا آپ پارٹی سے کوئی ناراضگی ہے؟ دیکھیے, سری نگر میں رہ کے مجھے کیا نکلے گا؟ مجھے اگر کچھ نکلے گا اپنے لوگوں کے ساتھ رہ کے, جب میں دکھ اور سکھ میں ہمیشہ ان کے ساتھ رہا ہوں, ہر وقت ان کے ساتھ کھڑا رہا ہوں, اور میرا کرتویہ ہی ہے, میری ذمہ داری ہے, کیونکہ وہ میرے ساتھ دکھ سکھ میں کھڑے رہے. ہم سری نگر میں کیا کریں, پارٹیوں میں رہیں, پریس کانفرنس میں رہیں. جب رہنے کو گھر نہیں ہوگا تو میں کہوں گا سارا جہاں ہمارا. جب ہمارا ادھر گھر کچھ ہو سا گھونسلہ ہے, تبھی جا کے آگے آدمی وہاں اس کرسی پہ آگے بیٹھتا ہے. اس لیے ہم ان چیزوں میں بادر نہیں کرتے ہیں. نہ ہمیں یہ پریشانی ہے کوئی میٹنگ میں بلائے, کوئی ہم سے مشورہ کرے یا نہ کرے, کوئی ہمیں کسی جلسے جلوس میں لے جائے, ہمیں اس کی چنتا نہیں. عثمان کی اپنی ایک آئیڈینٹی ہے, عثمان کی اپنی آئیڈینٹی ہے. اگر کوئی یہ سمجھے کہ عثمان ایک نام ہے, عثمان ایک ہسٹری ہے, عثمان ہاں نہیں, ناٹ اونلی دیٹ, عثمان کا ایک وجود ہے دیٹ everybody has to understand. Nobody can't ignore عثمان. اسی لیے ہم کو نیشنلزم کوئی نہیں سکھائے گا. آج کوئی نیشنلزم کے پاٹ پڑھ رہے ہیں نا لوگ, ہمیں کوئی نہیں نیشنلزم کے بارے میں سکھائے گا. ہمیں اس کی شکشا نہیں چاہیے. ہم نے بہت سارے لوگوں کو نیشنلزم سمجھایا, سکھایا ہے. ہم نے
اپنے ایریاز کو نیشنلسٹ ان کو ایک فوج بنائی ہے. یہ اشارہ کس طرف ہے؟ مطلب آپ یہاں بہت سارے لوگ باتیں کرتے ہیں نا, پھر آپ کو میں بتاؤں بہت سارے باتیں آج سو کالڈ پیڈ نیشنلسٹ بہت ہے. آج ہر کوئی دار ہے تو ہم ہندوستانی ہے. اس لیے میں یہی کہہ رہا ہوں, عثمان کو کسی پارٹی میں, کسی کے اختیار پارٹی ہو, چاہے کوئی افسر کی ہو, چاہے کسی کو, آئی ایم لیسٹ بادرڈ اباؤٹ دیٹ. آئی ہیو مائی اون آئیڈینٹی دیٹ ول ریمین, اور آئی ہیو مائی اون آئیڈیالوجی, وہ اس کو میں فالو کرتا ہی رہوں گا. آئی نو آئی کین ڈو اینی تھنگ فار مائی نیشنل انٹرسٹ, دیٹ آئی ول ڈو وداؤٹ اینی کمٹمنٹ ود اینی انڈیویجول اور اینی پارٹی, دیٹ آئی ڈونٹ نیڈ ٹو ڈو. جس طرح عثمان صاحب آپ بات کر رہے ہیں, آپ کی بات صحیح ہے, آپ ایک مانے جانے نیشنلسٹ ہیں, آپ نے اس کے لیے قربانی دی ہے, اس میں دو رائے نہیں ہے. جموں کشمیر میں آپ کا نام ایک ہے نیشنلسٹ ہونے کے ناطے, اور آپ وہ پہلے شخص ہیں ان میں سے جنہوں نے نیشن کے انٹرسٹ میں کام کیا ہے. میرا یہ ہے کہ اگر پارٹی, آپ کی پارٹی جو اپنی پارٹی ہے, اگر وہ آپ کا یہ کنسنس نہیں ہوتا ہے کہ بانڈی پورہ سے الیکشن لڑیں گے, کسی کو سپورٹ کریں گے, یہ فیصلہ ہو چکا ہے, تو کیا عثمان صاحب اس جگہ پہ ووٹ دیں گے یا آپ خاموش رہیں گے؟ یا دیکھو میں خاموش کیوں رہا ہوں؟ ہم نے اس کے لیے جان دی ہے, قربانیاں دی ہے, خون بہایا ہے, اپنے رشتہ داروں کا, اپنے بلڈ ریلیشن کا خون بہایا کہ یہاں ڈیموکریسی اسٹرانگ ہو. ہم بائیکاٹ نہیں کریں گے. ہم اپنے لوگوں کو آج بول کے آئے ہیں, آپ مشورہ کیجئے ہمارے ہت میں کیا, کدھر ہم اپنا کیا ووٹ کریں گے, کیونکہ اپنی پارٹی اپنا کینڈیڈیٹ نہیں اٹھا رہی ہے. اپنی پارٹی نے بارہمولہ کا بائیکاٹ کیا ہے, یا وہ الائنس میں جا رہے ہیں. اور دوسرا میں ساتھ ساتھ یہ بھی کہنا چاہوں گا, I am not B team of anybody for your information. I am not B team A یا B team یا C team of anybody. I am the team of my own people. I am the agent of my people. میں آپ کو پھر دوبارہ بول رہا ہوں. اس لیے میں آپ سے کہنا چاہوں گا, ہم نے اپنے لوگوں کو بول دیا آج, جو ہمارے ہت میں ہوگا, ہمارے لوگوں کے بانڈی پورہ ڈسٹرکٹ بانڈی پورہ کے ہت میں ہوگا, اس پہ ہم کام کریں گے, اس کو جان کے ہم ووٹ دیں گے. باقی ہم کسی کے دوست دباؤ میں نہیں آئیں گے. کوئی مجھے دوست دباؤ کرنے کی کوشش کرے گا, اگر آپ کے ووٹرز, آپ کے سپورٹس, آپ کے ورکرز نے یہ فیصلہ کیا کہ آپ بھی میدان میں اتریں آزاد کے حیثیت سے, کیا آپ پھر میدان میں آئیں گے؟ نہیں, آزاد کے حیثیت سے ہم نے پارٹی کس لیے بنائی تھی؟ مان لیجئے اگر اپنی پارٹی کینڈیڈیٹ نہیں اٹھاتی ہے, عثمان مجید کو دیکھو کینڈیڈیٹ, پارٹی کس کو مینڈیٹ, ہماری پارٹی کو ہم ایک ہی سوال کہتے ہیں کہ آپ کلیئر کیجئے آپ الائنس میں ہیں, یا کیا وجہ آپ کینڈیڈیٹ نہیں اٹھا رہے ہیں؟ یا تو ہم جو لوگوں کو بول رہے تھے کہ ہم بی ٹیم نہیں ہیں, آج تک ہم نے لوگوں کو یہی بولا نا کہ ہم کسی کی بی ٹیم نہیں ہے. یا تو ہم جسٹیفائی کریں ہم بی ٹیم ہے, یا ہم کریں کہ ہم اپنے ٹانگوں پہ کھڑے ہیں. وی ہیو ٹو بی آئیدر دس سائڈ اور دیٹ سائڈ, ناٹ دا گرے پورشن. کسی کی, میں آپ کو آج دیکھو, میں ان پولیٹیشنوں کی, جموں کشمیر کے پولیٹیشنوں کی بات کروں گا. آج پولیٹیشنز کیا کہتے ہیں, جو شکوک پیدا ہوئے ہیں, جس کے لیے مجھے رات کے 11:30 بجے آپ کے پاس آنا پڑا. شکوک یہ ہیں کہ عثمان اگر اپنی پارٹی نار سے اپنا کینڈیڈیٹ نہیں اٹھا رہی ہے, سیدھی بات میں کرتا ہوں, تو عثمان صاحب اپنی پارٹی کا جو الائنس کا فیصلہ ہے, عثمان صاحب اس میں سپورٹ نہیں کریں گے. جو ہم نے پریس نوٹ کا, جو پریس ریلیز, جو بیان آیا, جو آپ کی میٹنگ ہے, ہمارے سورس کہہ رہے ہیں کہ آپ الائنس میں نہیں جا رہے ہیں. اگر الائنس کون سی الائنس ہے مجھے بتانا. الائنس کی بات کر رہے ہیں, میں کہہ رہا ہوں, میں نے لوگوں کو بولا بارہمولہ سے تو ہمارا کینڈیڈیٹ اٹھ نہیں رہا ہے, کیونکہ ہمارے پریزیڈنٹ نے بولا کہ ہم بارہمولہ سے الیکشن نہیں, وہاں ہم کمزور ہیں, وہاں ہمارا وجود ہی نہیں ہے. ہمارے جو سیکنڈ ان کمانڈ جو میر صاحب, کیونکہ پارٹی میں تو 2 انسان ہیں, وہ تو بہت سلجھا ہوا سیاستدان ہے, بہت زیادہ, غلام حسن میر صاحب, انہوں نے ڈیسائیڈ, انہوں نے کہا ہم تو ہے ہی نہیں, انہوں نے کہا بارہمولہ میں ہمارا ہے نہیں, کیوں بارہمولہ میں لڑے. اگر نہیں لڑا تو وہ ہم مجھے کیوں بولیں گے آپ کسی کو ووٹ ڈالو؟ نہیں, پارٹی میں تو سب سے بڑی یہ جو پارٹی کیا بھائی صاحب, ان کا وچار ہے, وہ نارد سے ہیں, پریزیڈنٹ ہو, میر صاحب نارد سے ہیں, پریزیڈنٹ میر صاحب نارد سے ہیں, آپ نارد سے ہیں, پریزیڈنٹ اور سینئر وائس پریزیڈنٹ, کیونکہ پارٹی میں 2 امپارٹنٹ عہدے ہیں, وہی ہیں. انہوں نے ڈیسائیڈ کیا کہ نارتھ میں ہم بالکل کمزور ہیں, ہماری اسٹرنگتھ نہیں ہے ادھر. انہوں نے سب کے سامنے بولا, تو اگر انہوں نے کہا ڈیسیژن لیا ہے, ٹھیک ہے, وی ول فالو اٹ, ہم نہیں لڑیں گے ادھر. لیکن وہ پھر کیوں وہاں بولے, جس کی جو مرضی ہے وہاں ووٹ ڈالے گا. ہمیں بھی سورس کچھ کہہ رہے ہیں آپ کے متعلق.
नहीं और क्या पार्टियों नहीं, के सोर्सों की बात ना मानिए ना, सोर्सों की बात क्या नहीं, है? हमारी अब पीने तो मैं जो आप देखो, मैं जो आपको बोल रहा हूँ, मैं जो आपको बोल रहा हूँ उसी पे इतबार कीजिए ना। आप किसी सोर्स पे इतबार क्यों करोगे? ये सोर्स उलट पुलट बातें भी करते हैं, ये पता नहीं क्या क्या कौन कौन सी किस किस को क्या कर रहे हैं। मैं आपको बोल रहा हूँ, मैंने पार्टी की पोजीशन भी डाली, मैंने अपनी भी बात बताई, मैंने अपने लोगों की बात भी बताई। उस्मान साहब, आप क्लियर बात नहीं करते किस जगह पे? मेरा ये कि अगर अपनी पार्टी नॉर्थ में कोई कैंडिडेट अपनी पार्टी की तरफ से नहीं उठा रही है तो उस्मान साहब का उसमें क्या होगा? क्या आप साइलेंट रहेंगे? जो पार्टी कहेगी उधर सपोर्ट करना उसी पे रहेंगे, या आप अपने लेवल पे जो आपने बताया कि मैं किसी के कहने पे, मैं किसी का एजेंट बनकर किसी को सपोर्ट नहीं करूंगा, मेरे लोग मेरे एजेंट है और मैं लोगों का एजेंट हूं? देखो, मुझे ये तब डिसाइड होगा जब पार्टी विल कम विद सम कंक्रीट थिंग, क्योंकि बारामूला में इलेक्शन नहीं लड़ना है। दिस हैज बीन डिसाइड बाय मीर साहब एंड अल्ताफ साहब, दे हैव डिसाइडेड। उन्होंने कहा हमने बारामूला में इलेक्शन लड़ा, हमारी स्ट्रेंथ नहीं है, हमारी स्ट्रेंथ ज्यादा श्रीनगर में है, वहां हम इलेक्शन लड़ेंगे। ठीक है, श्रीनगर में कैंडिडेट है। उसके बाद उन्होंने अलायंस की जिक्र तो नहीं की ना, उन्होंने नहीं बोला किसी को वोट डालो। हम लोगों को, हम सोल्जर हैं, हम जमीन के सोल्जर हैं, वो ओहदेदार हैं बड़े, वो हमें बोलेंगे हम, लेकिन उन्होंने बताया नहीं। अब अगर उन्होंने नहीं बताया हम किसी के अलायंस में नहीं है, अब उनने बार बार कह रहे हैं कि नहीं ऐसा नहीं, हम किसी के ए टीम बी टीम नहीं है, सी टीम नहीं है। ए टीम तो वो बीजेपी खुद है, बी टीम सी टीम नहीं है। तो फिर मैं नहीं बताऊं अपने लोगों को आपको क्या करना है, क्योंकि वोट तो डालना है उनको। बाइकाट नहीं करेंगे, बाइकाट क्यों करेंगे? बाइकाट वो है, बाइकाट वालों को भी आज वो भी डाल। बी टीम पे में एक बात है, आज अल्ताफ साहब ने ये कहा कि सी टीम बी टीम की बात हुई है। आज कहीं पे वो प्रेस कॉन्फ्रेंस मीडिया से बात कर रहे थे, तो एक बात अल्ताफ साहब ने आज कही कि बीजेपी के हवाले से कि अभी मैं उस पोजीशन में नहीं हूं कि जब मेरा वक्त आएगा तो बीजेपी को मैं अपने साथ चला के। इसका क्या मतलब हो सकता है? मैं नहीं समझे ये बात। आप उनको ही बोल सकते हैं कि बीजेपी उनके पीछे पीछे कब आएगी, ये मुझे पता नहीं है, ये उनको बोलिए। बीजेपी उनके साथ कैसे उनके पीछे पीछे आएगी, उसका जवाब वही दे सकते हैं। आप मुझे मेरा सवाल बोलिए, मैं प्रेसिडेंट के बारे में मुझे मत बोलिए। प्रेसिडेंट का जवाब वही दे सकता है, और हमारे सीनियर वाइस प्रेसिडेंट है, वो जवाब वो दे सकता है। बाकी मुझे वो अथॉरिटी है ही नहीं, ना मैं इसके बारे में बोलता हूं, उनके डोमेन में टांग डाल दूंगा। उन्होंने जिस तरीके से बताया होगा, जिस तरफ दिशा में बताया होगा, उसका जवाब वही दे सकते हैं। आप मुझे मेरे बारे में बोलिए, बिकॉज वी आर द सोल्जर्स। आई हैड बीन अ सोल्जर राइट फ्रॉम 1996 when I entered in the politics. Since then, I am a soldier. I will remain a soldier, foot soldier, and I know what to do. जबकि आपको आज मैं एक चीज बताऊं, अब इलेक्शन शुरू हुआ ना, अब तानाबाजी शुरू हो रही, कोई मिलिटेंसी की बात नहीं कर रहा है, कोई किसी को नहीं बोल रहा है कि हाँ कितना कत्ल गारत किसने किया, कौन कौन इन्वॉल्व है इसमें, कोई नहीं कह रहा है। कोई हुर्रियत के बारे में बात नहीं कर, कोई पाकिस्तान के बारे में बात नहीं कर। बात किन की कर रहे हैं? टारगेट हो गए इखवान। बेशरम है ये लोग, सब पॉलिटिकल पार्टीज, ऑल पॉलिटिकल पार्टीज जो उनके लीडर्स हैं, हिम्मत नहीं है उनको आज भी सच बोलने के लिए। इखवान की जूते की मेहरबानी से आज यहां ये है सब कुछ, कुकपरे की जूते की मेहरबानी से। आज फिर भाई किसी को दे दिया मेडल, कोई किसी को बोल रहा है तुमने इसको दिया, ये क्यों दिया, ये पद्मश्री। ही वॉज नॉट अ मैन पार्ट ऑफ इखवान. Ikhwan was a movement. Yes, there were some good, bad people also. But that doesn't mean that movement was wrong. Some of them are in jail, or some of them have died, those who have done wrong. It's in every organization. History गवाह है किसने क्या रोल किया है. What the politicians have done for their own comfort. And people know it. मैं एक चीज बताऊं आपको, मैं उमर साहब की बात को सेकंड करता हूं. जब उन्होंने कहा बीजेपी को दम ही नहीं यहां इलेक्शन लड़ने का, उन्होंने तो अपने पार्टी को बर्बाद किया यहां, 10 साल बर्बाद किए यहां. तो मैं उनसे एक्सपेक्ट क्या करूं कि कल मेरे रेस्क्यू पे आ जाएंगे. वो अपने लोगों के नहीं है जम्मू कश्मीर के अंदर. उन्होंने वही किया जो कांग्रेस यहां करता था. कांग्रेस और बीजेपी में फर्क क्या है? कांग्रेस ने भी रीजनल फोर्सेस पे, एट द हेल्म ऑफ रीजनल फोर्सेस पे छोड़ दिया. इसी बहाने से मैंने कांग्रेस भी छोड़ दी थी. आज बीजेपी वही कर रहा है. क्या इसका ये हम मतलब निकालेंगे कि उस्मान साहब किसी रीजनल फोर्स को सपोर्ट करेंगे, रीजनल पार्टी? देखिए, मुझे अभी नहीं बताई, मैंने अपने लोगों पे छोड़ा है. आई एम नॉट द फाइनल अथॉरिटी. माई पीपल आर द फाइनल अथॉरिटी कि वो किन को सपोर्ट करेंगे, किसको वोट जो उनको मुनासिब. मैंने उनको एक चीज बात
कि कीप नेशनल इंटरेस्ट इनटू माइंड, और वो जाके फैसला लीजिए, मुझे बताइए हमने ये करना है। मैं आपके फैसले का हल्के प्रेसिडेंट आए थे हर हल्के से, और एक्स सरपंच या कोई ओहदेदार आए थे, मैंने सबको बोला आपने अपने जगहों पे मशवरा कीजिए। आप लोग इलेक्शन के लिए तैयार थे, इलेक्शन नहीं हुआ, अपनी पार्टी इलेक्शन नहीं लड़ रही उधर, बट नाउ यू हैव टू डू go to the people and tell them what should we do in the national interest. But I'm not going to take anybody's dictation for that. मुझे कोई कहेगा इसको वोट दो, इसको वोट दो, जो मेरे लोग बोलेंगे I will do that because we are not contesting there. थैंक यू उस्मान साहब, आपने अपना कीमती वक्त दिया है लेट ओवर्स में। थैंक यू।